कायनात की वो खुफिया ताकत जो दूर बैठे इंसान को आपकी याद दिलाने पर मजबूर करती है। पहली ताकत कायनाती राब्ता और लाशऊर की सरगोशी। ये कोई इत्तेफाक नहीं बल्कि कायनात का वो पुरअसरार राब्ता है जो दो रूहों को एक अनदेखे धागे से बांधता है। जब आपका लाशऊर किसी खास इंसान की याद में मुकम्मल खो जाता है तो वो खामोशी से उस तक पहुंचता है। ये लाशऊरी आवाज़ इतनी ताकतवर है कि दूर बैठा शख्स अचानक बेचैन होकर आपके बारे में सोचने लगता है। इस कायनाती अमल के दौरान आपकी सच्ची तरफ एक ऐसी तवानाई बनती है जो ज़मा व वक़ा की हद तोड़ती है। फिर वो इंसान जो आपसे दूर था आज लाशऊरी तौर पर आपके बहुत करीब होने का ताकतवर एहसास पाता है। क्या आपने कभी गौर किया कि आप किसी को सोचते हैं और अचानक ही उनका कोई पैगाम आ जाता है। दूसरी ताकत टेलीपैथी की पोशीदा तरीन लहरें। इंसानी दिमाग दरअसल एक ताकतवर ट्रांसमीटर की तरह काम करता है जो मुसलसल कुछ अनदेखी लहरें खला में नशर करता रहता है। जब हम किसी शख्स को सच्चे दिल से याद करते हैं तो ये टेलीपैथिक लहरें फ़िज़ा में तेज़ी से मुतहर्रिक हो जाती हैं। ये ख़ास लहरें हज़ारों मील का फ़ासला सेकंड्स में तय करके सीधा उस इंसान के जहन पर गहरा असर डालती हैं। नतीजा ये निकलता है कि वो इंसान मसरूफ़ होने के बावजूद अचानक आपकी याद में बेचैन होने लगता है। उसे महसूस होता है जैसे कोई अनजानी ताकत उसे बार बार आपकी तरफ खींच रही है और वो बेबस है। यही टेलीपैथी का वो छुपा हुआ राज है जो मोहब्बत के अनदेखे रिश्तों को हमेशा जिंदा और मजबूत रखता है। तीसरी ताकत रूहानी लकीरें जो फासले मिटा देती हैं। जब दो लोग आपस में गहरी वाबस्तगी रखते हैं तो उनके दरमियान नज़र ना आने वाली रूहानी लकीरें बच जाती हैं। ये लकीरें फासलों को नहीं मानती और दुनिया के किसी हिस्से में मौजूद दिलों को आपस में मजबूती से जोड़े रखती हैं। याद रखें, जब आप किसी को शिद्दत से याद करते हैं तो आपका जज्बा उन तारों के ज़रिए सफ़र करता है। ये सफ़र उस शख्स की रूह तक पहुंचता है और उसके दिल में आपकी मोहब्बत की नई चिंगारी जलाता है। वो शख्स हैरान रह जाता है कि उसका दिल आपके पास आने के लिए इतनी शिद्दत से क्यों धड़कता है। कायनात का ये ख़ास कानून साबित करता है कि सच्ची मोहब्बत करने वालों के दरमियान ज़ाहिरी फासले महज एक वहम होते हैं। चौथी ताकत तवज्जो की ताकत से दिलों को छूना। इंसानी तवज्जो में इतनी गहरी मकनातीसी ताकत पोशीदा है कि ये किसी भी सख्त दिल को मोम करने की सलाहियत रखती है। जब आप अपनी तवज्जो किसी ख़ास शख्स पर मरकूज़ करते हैं तो फ़िज़ा में एक ताकतवर जादुई अमल फ़ौरन शुरू हो जाता है। आपकी ये मुसलसल और गहरी तवज्जो उस शख्स के जहन पर दस्तक देती है और उसके ख़यालात बदलने लगती है। वो शख्स खुद को ऐसी अजीब कैफियत में महसूस करता है जहां आपके बगैर उसे हर चीज़ बिल्कुल अधूरी लगती है। तवज्जो की ये ख़ास ताकत खामोशी से दिल को छूती है और दूसरे इंसान के अंदर मोहब्बत का नया बीज बोती है। अंजाम कार वो शख्स बेबस होकर राब्ता करने पर मजबूर हो जाता है क्योंकि वो इस कशिश से बच नहीं पाता। पांचवी ताकत जज्बाती मकनातीसियत का पुरअसरार उसूल। कायनात का ये जज्बाती उसूल मोहब्बत करने वालों को मकनातीस की तरह एक दूसरे की जानिब खींचने का ताकतवर काम करता है। जब आपके अंदर किसी ख़ास इंसान के लिए सच्चे जज्बात जागते हैं तो आपका दिल ताकतवर मकनातीसी फील्ड बनाता है। ये मकनातीसी फील्ड इतनी ताकतवर है कि दूर बैठा इंसान भी इस कशिश को अपने दिल में शिद्दत से महसूस करता है। वो परेशान होता है कि उसकी धड़कनें अचानक तेज़ क्यों हैं और वो आपको बार बार याद करने लगा है। ये आपके मकनातीसी जज्बात का कमाल है जो उसकी रूह को खींचकर उसे आपकी तरफ मजबूर करता है। इस उसूल के तहत सच्चे रिश्ते कभी नहीं टूटते बल्कि वो जज्बाती कशिश के ज़रिए एक दूसरे को तलाश कर लेते हैं। छठी ताकत खामोश ख्यालात का खामोश सफ़र। खामोश ख्यालात वो ताकतवर लहरें हैं
جو بغیر الفاظ کے دور بیٹھے انسان تک اپنا سفر نہایت آسانی سے طے کرتی ہیں۔ جب آپ تنہائی میں اسے یاد کرتے ہیں تو ان خاموش خیالات کا انوکھا سفر بڑی تیزی کے ساتھ شروع ہوتا ہے۔ آپ کے ذہن سے نکلنے والی لہریں سناٹے کو چیرتے ہوئے سیدھا اس شخص کے لاشعور میں تیزی سے داخل ہوتی ہیں۔ صبح اٹھنے پر اس کا پہلا خیال آپ کا ہوتا ہے اور وہ اپنا سارا دن آپ کی یاد میں گزارتا ہے۔ اسے لگتا ہے کہ وہ آپ کو یاد کر رہا ہے، لیکن دراصل یہ آپ کے خاموش خیالات کا زبردست اثر ہے۔ یہ کائنات کا وہ سچا راز ہے جو ثابت کرتا ہے کہ گہرے جذبات کسی فاصلے یا الفاظ کے محتاج نہیں ہوتے۔ ساتویں طاقت، کائناتی اینٹینا اور ذہنی لہریں۔ ہمارا ذہن دراصل ایک انتہائی حساس اینٹینا کی طرح ہے جو محبت کی ان پوشیدہ لہروں کو مسلسل اپنی جانب کھینچتا ہے۔ جب آپ اسے شدت سے یاد کرتے ہیں تو آپ کا اینٹینا محبت کی لہریں فضا میں تیزی سے بھیجنے لگتا ہے۔ دور بیٹھے اس خاص شخص کا ذہنی اینٹینا فوری طور پر آپ کی بھیجی گئی ان لہروں کو وصول کرنے لگتا ہے۔ اسے اچانک محسوس ہوتا ہے کہ جیسے آپ نے اسے پکارا ہے اور پیار سے اپنے پاس بلانے کی کوشش کی ہے۔ ذہنوں کا یہ حیرت انگیز رابطہ انٹرنیٹ کے بغیر دور بیٹھے دلوں کی گفتگو کو بے حد آسانی سے ممکن بناتا ہے۔ اس عمل کی بدولت آپ کا پیغام پلک جھپکتے ہی اس شخص کے ذہن پر بہت تیزی سے اثر انداز ہوتا ہے۔ آٹھویں طاقت، احساس کی شدت جو سرحدیں پار کر جائے۔ جب دل میں کسی کو پانے کی طلب سچی اور احساس گہرا ہو تو یہ شدت ہر سرحد کو توڑ دیتی ہے۔ آپ کی سچی یاد دراصل ایسی طاقتور کرن بنتی ہے جو سمندروں اور طویل فاصلوں کو بالکل خاطر میں نہیں لاتی ہے۔ جب آپ پورے وجود کے ساتھ اسے یاد کرتے ہیں تو یہ سچا احساس فضا میں بہت تیزی سے سفر کرتا ہے۔ دور بیٹھے اس شخص پر ایک عجیب جذباتی کیفیت طاری ہوتی ہے جسے وہ لاکھ کوشش کے باوجود بھی سمجھ نہیں پاتا۔ اس شخص کا دل اچانک بہت بے چین ہونے لگتا ہے اور آنکھوں میں آپ کی صورت بار بار گھومنے لگتی ہے۔ آپ کے احساس کی یہ تپش اسے اتنا تڑپاتی ہے کہ وہ ساری سرحدیں پار کر کے فوراً آپ تک پہنچنا چاہتا ہے۔ نویں طاقت، تصور کی گہرائی اور محبت کی دستک۔ جب آپ کا تصور بالکل سچا ہو تو وہ حقیقت بن کر اس شخص کے دل پر زوردار دستک دیتا ہے۔ شدت سے کیا گیا آپ کا یہ تصور اس خاص شخص کے دل کی دھڑکنوں کو آپ کے نام کر دیتا ہے۔ آپ کی خیالی دنیا کی گئی گفتگو لاشعوری طور پر سچے پیغام کی طرح اس شخص کے ذہن تک پہنچتی ہے۔ وہ خیالات میں آپ کی موجودگی محسوس کرتا ہے اور اسے ایسا لگتا ہے جیسے آپ اس کے بالکل قریب کھڑے ہیں۔ آپ کے تصور کی خاص طاقت خاموشی سے کام دکھاتی ہے اور وہ شخص آپ کے پیار میں بے قابو ہوتا ہے۔ یہ حقیقت ہے جسے آپ سچے دل سے یاد کرتے ہیں اور وہ انسان آخر کار آپ کو مل کر رہتا ہے۔ 10ویں طاقت، لاشعوری پیغامات کا جادوئی نظام۔ یاد رکھیں، ہر انسان ایک ایسے پر اسرار لاشعوری نیٹ ورک کا حصہ ہے جو ہماری نظروں سے مکمل طور پر پوشیدہ ہے۔ سونے سے پہلے جب آپ اسے شدت سے یاد کرتے ہیں تو آپ کا لاشعور جاگ کر اپنا کام شروع کرتا ہے۔ آپ کا یہ لاشعور ایک خفیہ قاصد کی طرح آپ کا پیغام لے کر نیند میں اس شخص کے ذہن تک جاتا ہے۔ نیند میں وہ بار بار آپ کو دیکھتا ہے جس سے اس کے دل میں آپ کی اہمیت تیزی سے بڑھنے لگتی ہے۔ اگلی صبح اسے ایک عجیب بے قراری کا سامنا ہوتا ہے اور وہ آپ سے ملنے کے لیے بے حد ترستا ہے۔ دراصل لاشعوری پیغامات کا یہ سچا اور جادوئی نظام خاموشی کے باوجود دو دلوں کے درمیان ایک بہت مضبوط رشتہ بناتا ہے۔ اگر آپ بھی ایسی ویڈیوز روزانہ دیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبا دیں۔